अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आस्कर टॉक्स यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुश्तबा फ़ारूक आवान है। मैं हमेशा आप लोगों के साथ कंस्ट्रक्टिव बात करता हूँ। मेरी कोशिश होती है कि आप लोग हमेशा कंस्ट्रक्टिव रहें और आप लोग अपने मसाइल को हल करना सीखें। कैसे आपने करना है, डेफ़िनेटली हर बंदे का जो एक एनवायरनमेंट है वो एक अलग होता है, या हर बंदे का सेम एनवायरनमेंट नहीं होता। सो जब ये डिफरेंसेस आते हैं तो बहुत सारे मसाइल वहाँ से भी जनरेट लेते हैं, और उनका भी सोल्यूशन बाहर मौजूद होता है। उसको तलाश करना बस हमारा काम होता है। आज आप लोगों के साथ ज़रा उस चीज़ शेयर करने जा रहा हूँ जो गुज़िश्ता 3-4 दिन से मेरी नज़र से बार बार सोशल मीडिया के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जो ऑब्जर्वेशन में रहते हैं वहाँ पे, और सबसे बढ़ के जो मेरा सराउंडिंग है, जो इर्द गिर्द के लोग हैं, वहाँ पे ये चीज़ मौजूद रहती है। आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में वाले बेल आइकन बटन कर लीजिएगा ताकि हमारा हर आने वाला मैसेज और वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। सो जनाब, आज बात करनी है बिजली के बिल जो इस दफ़ा अगस्त 2023 के अंदर लोगों के बिल्स आए हैं। यानी कि रेजिडेंशियल जो इलेक्ट्रिसिटी है, पावर है, इसके जो बिल्स आए हैं, इसने लोगों को कितना डैमेज किया है और लोगों के ऊपर कितना हाईली इम्पैक्ट जो है वो डाला है। ये मैं कोई वो बात नहीं करूँगा जो मुझे मुख्तलिफ ज़राए से मिली हैं। मैं ऐसी बातें करूँगा जो मेरी नज़र के सामने से गुजरी हैं और मैंने उनको पर्सनली वेरीफाइड किया है। एक चीज़ मेरे सामने गुजरती है और मैं वहाँ पे उसकी रिसोर्सेज पे जाके काम करता हूँ और मुझे वहाँ से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है तो वो करेक्ट होती है। सो अगर तो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सोशल मीडिया पे बहुत कुछ है जो देखने को, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इर्द गिर्द की। मेरे जानने वाले हैं, दोस्त हैं, तो वो बता रहे थे कि यार हमारे पड़ोस में एक घर है जो ज़मींदार लोग हैं, मतलब कि उन्होंने चंद कोई गाय भैंस रखी हुई हैं और कुछ बकरियाँ हैं, और इसी तरह बाहर भी इतनी बड़ी ज़मीन नहीं है। अगर घर का इंफ्रास्ट्रक्चर देखा जाए तो वो भी कोई इस तरह का नहीं है कि बहुत हाई फाई, बिल्कुल जो पुराने ज़माने में घर होते थे कच्चे, मतलब लेंटर नहीं है, बाकी घर तो ठीक बना हुआ है, लेंटर के बगैर है। तो वहाँ पे उस घर के अंदर जो लोग रहते हैं वो 4 हैं टोटल। तो 4 हमारे का निज़ाम है, जैसे हम रहते हैं तो 4 लोग एक कमरे के अंदर जो है वो सो रहे हैं। डेली के आप 2 पंखे करें और 2 लाइट्स करें, और क्या इससे ज़्यादा हो सकता है, कपड़े होंगे और ये सारी चीज़ें। तो उनका वो बता रहे थे कि जो बिल है वो 55,500 रुपये आया है। जी हाँ, 55,500 रुपये उनका बिल आ रहा है एक महीने का। तो मैंने कहा यार क्या उनकी इतनी इनकम है कि उसको वो कवर कर सकें? तो उनका क्या जवाब था ये आप लोगों के साथ ज़रूर मैं शेयर करता हूँ। दूसरा जो चीज़ मेरे सामने से गुजरती है, सोशल मीडिया पे मैं थोड़ा सा स्क्रॉलिंग कर रहा था, कुछ देख रहा था, तो वहाँ मेरे सामने एक चीज़ गुजरती है, वो है बिजली का बिल और उसके ऊपर पड़ी हुई सोने की बालियाँ। मैंने जब उसको ऑब्ज़र्व किया तो वो बिल था जनाब 17,500 रुपये। जी हाँ जनाब, 17,500 रुपये का वो बिल था। डेफ़िनेटली उन लोगों के लिए तो ये 17,500 रुपये कुछ भी नहीं है जो एक दिन में बैठ के इतना एक्सपेंस कर लेते हैं, लेकिन उन लोगों के लिए बहुत कुछ है जिनका महीने का खर्च भी 10,000 नहीं होता, इंक्लूडिंग इलेक्ट्रिक बिल। मैंने जब वो देखा तो मेरी एक दफ़ा रूह कांप गई कि यार 17,500 रुपये बिल है, और उस बिल को फिल करने के लिए जो कुछ उन्होंने दांव पे लगाया, जो कुछ उन्होंने बेचना चाहा, उनका गोल्ड था। होपफुली मुमकिन है कि वही पूरे उनके घर में, अगर वो जो भी हैं उनके घर में इतना ही गोल्ड मौजूद हो, इससे ज़्यादा हो ही नहीं, या उन्होंने किसी मकसद के लिए, किसी पर्पज़ के लिए उसको संभाल के रखा हो। तो ऐसा देखें ना, जब ये चीज़ देखी तो मैंने उसकी वेरिफिकेशन की तो एक्चुअल में ऐसा ही था कि उनका भी कोई इस तरह का मेजर आप क्या कहें कि नहीं था कि जिसके अंदर वो इतना बड़ा बिल जो है वो भर सकें। तो ये दूसरा केस है जनाब, उन्होंने कैसे किया इसका तो आपको अंदाज़ा हो गया। और एक और मैं बैंक में बैठा हुआ था कुछ दिन पिछले, वो चकवाली से मैं बात करूँ तो वो बैठे हुए
چیزیں ڈسکس کر رہے تھے، انہوں نے کہا یار بل بڑے آ رہے ہیں، کہ جی کتنا ہے آپ کا؟ تو وہ کہنے لگے کہ 44,500 روپے کا انہوں نے فگر جو ہے میرے ساتھ کوٹ کیا، 44,500 روپے کا۔ چلیں سمجھ آتی ہے کہ وہ بینک میں ہے تو گھر میں جو اے سی وغیرہ چلتے ہوں گے، اے سی ڈیفینیٹلی 24 آورس چلتا ہوگا۔ تو جب میں نے ان کو تھوڑا سا ڈگ آؤٹ کرنے کی کوشش کی، تھوڑا سا ایکسپلور کرنے کی کوشش کی، انہوں نے کہا جی ہمارے گھر میں اے سی لگا ہوا ہے بالکل، وہ رات میں 2 گھنٹے چلتا ہے صرف، اس کے علاوہ اے سی جو ہے وہ اس کا یوز ہمارے گھر میں نہیں ہے۔ اور پنکھے تو ڈیفینیٹلی ایک پنکھا تو چلتا رہتا ہے، چونکہ یہاں پہ ہم نے بیٹھنا ہے، تو وہ بھی ایک 44,000 بینک میں ایک اچھے رینک پہ وہ بندہ ہے، اور پھر وہ اپنے بل کی جو ہے وہ انسٹالمنٹس بنوا رہا ہے۔ تو آپ اس طرح ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کے یہ دیکھیے گا کہ کتنی زیادہ افیکٹ ہو رہی ہیں، کتنی زیادہ ان چیزوں سے لوگ جو ہیں وہ افیکٹ ہو رہے ہیں۔ اور اسی طرح ایک اور کیس میرے سامنے آیا، ایک دوست ہی ہیں جن کے ریفرنس سے مجھے بات پتہ چلی، وہ یہ تھی کہ ایک گھر میں بجلی کا بل آیا 12,500 روپے، اور 12,500 روپے ڈیفینیٹلی ان کو پے کرنا مشکل ہوگا۔ تو انہوں نے اس کا حل کیا تلاش کیا؟ انہوں نے اس کا حل یہ تلاش کیا کہ آج کے بعد ہمارے گھر میں کوئی بجلی نہیں جلے گی۔ انہوں نے اپنے گھر کا میٹر جو گھر کی طرف وائرز آ رہی تھی ان کو نکلوا دیا، کاٹ دیا، اور اسی طرح گھر کے اندر جتنی بھی الیکٹرانکس کی چیزیں تھیں جو یوز ہو رہی تھی ان کو پیک کروا کے، بند کروا کے رکھ دیا کہ آج کے بعد ہمارے گھر میں کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوگی۔ تو میں نے کہا کہ روشنی کے لیے اور اس طرح کی باقی چیزوں کے لیے وہ کیا کریں گے؟ تو وہ ان کا جواب یہ تھا کہ روشنی کے لیے تو ڈیفینیٹلی وہی پرانا طریقہ کار، وہ دیووں والا سسٹم انہوں نے شروع کر دیا۔ باقی تمام چیزوں کا ان کے پاس کیا حال ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ تو ہم آتے ہیں سب سے پہلے کیس کی طرف، جو میں نے کہا تھا کہ 55,500 روپے بل ہے۔ تو ایک ڈیفینیٹلی اگر ایک بندہ جو ہے وہ اس کے بعد کچھ زمین بھی ہے اور یہ تمام چیزیں جانور وغیرہ رکھے ہوئے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو انکم ہوگی، لیکن 55,500 روپے بجلی کا خرچ کہاں پہ ہوا ہے؟ یہ بات سمجھنے کے لیے انسان کے جانواری کم از کم عقل جو ہے وہ تھوڑی سی تنگ رہ جاتی ہے، یار ایسا کیسے ممکن ہو سکتا؟ تو جناب انہوں نے یہ کور کرنے کے لیے اپنی 2 بکریاں جو ہے وہ بیچی ہیں اور اپنا بل جو ہے وہ فل کروایا۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، میں اس کے اوپر نیکسٹ ویڈیو بناتا ہوں کہ ہمارا من حیث القوم کیا رویہ ہے، ہم کیسے کرتے ہیں۔ تو یہ تو ایک کروشل کنڈیشن ہے جو بجلی کے بلوں کی وجہ سے ہمارے درمیان آ رہی ہے۔ نو ڈاؤٹ بجلی بھی مہنگی ہے، جو کاسٹ آ رہی ہے وہ بھی مہنگی، لیکن ان چیزوں کا کیا کہ جو آپ وہی مہنگی کاسٹ والی چیز لوگوں کو فری میں بانٹ رہے ہیں، جتنی زیادہ جس کو تنخواہ دیتے ہیں آپ اس کو اتنی ہی زیادہ چیزیں جو ہیں وہ فری میں دیتے ہیں، تو اس کا پرپس سمجھ نہیں آتا۔ تو جو اس طرح کی تمام تر چیزیں ہیں ان کے اوپر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے اوپر بات کرتا ہوں، اور میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ بھی شیئر کروں گا کہ ہمارا من حیث القوم کیا رویہ ہے لوگوں کے ساتھ، یا ہم کس طرح کا جس طرح کے ڈیزاسٹرس ہوتے ہیں، یا جس طرح کی ہمارے ساتھ کرپشن ہو رہی ہوتی ہے، جس طرح کا ہمارے ساتھ بیہیو کیا جا رہتا ہے فرام دی ریاست اسٹیٹ، تو ہم وہاں پہ کیا چیزیں کس طرح سوچ رہے ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں، آپ لوگوں کے ساتھ میں اس پہ بھی ایک ڈیٹیل ویڈیو شیئر کرتا ہوں۔ شکریہ۔